जिसने दुनिया को चाहा उसे दुनिया मिली, जिसने उक़बा को चाहा उसे उक़बा मिली, और जिसने मौला को चाहा उसे सब कुछ मिला। अपने आप को छोटा ना समझो, तुम बेखुद की आलम में खुद एक कायनात हो। तुम्हारी परेशानियाँ तुम्हारी बेअदबी और नाशुक्री से जुड़ी हुई हैं। अलविदा सिर्फ उन लोगों के लिए है जो आँखों से प्यार करते हैं, क्योंकि जो लोग दिलो जान से प्यार करते हैं उनके लिए जुदाई नाम की कोई चीज़ नहीं होती। राबिया बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से किसी ने पूछा कि क्या गुनहगार की तौबा कबूल होती है? फरमाया, इंसान उस वक्त तक तौबा कर ही नहीं सकता जब तक अल्लाह तौफीक ना दे, और जब तौफीक मिल जाए तो कबूलियत में कोई शक नहीं रहता। एक लुक़मा पेट तक पहुंचाने का कुदरत ने कितना इंतज़ाम किया है कि गर्म है तो हाथ बता देते हैं, सख्त है तो दांत बता देते हैं, कड़वा या तर्श है तो ज़बान देती है, और अगर बासी है तो नाक बता देती है। बस हराम है या हलाल ये फैसला करना है। अपनी तरफ से वसवसा दिल में लाना भी एक जन्नत है। जिस हम आलम कहते हैं वो सफ़ाए दिल का मुताला ही है, और जिन्हें हम अशिया समझते हैं वो सतर निगाह है। असल इंसानियत तो ये है कि तुम इंसानों के दुख और दर्द को महसूस करो। अपना दर्द महसूस करना इंसानियत नहीं, अपना दर्द तो जानवर भी महसूस कर लेते हैं जो बेज़ुबान होते हैं। आईना एक ऐसी चीज़ है जिससे तुम्हारी नेकी और बदी ज़ाहिर हो जाती है। जब भी आईना देखा करो तो गौर से देखा करो, बहुत सी खामियां तुम्हें नज़र आएंगी। दौलत एक ऐसी माशूक है जो बेवफा है, उम्र एक हरीफ है, गुरेज पा, इसको कयाम ना इसको दवाम। दुनिया में झुकने के सिवाय कहीं खड़ा नहीं हुआ जाता, जिस्म मुंह के ज़रिए से तबाह होता है। जो आज़ादी का दिल दादा हो उसको चाहिए कि सबसे पहले खुद को पाक साफ और हक पर चलने वाला बनाए, फिर आज़ादी के लिए दिन रात एक करे। एक गलती तालीम के सिलसिले में ये भी की जाती है कि एक वक्त में बजाय एक ही इल्म पढ़ाने के कई बातें गैर मुताल्लिका बताई जाती हैं, और एक वक्त में मुख्तलिफ किताबों का मुताला किया जाता है, जो कहीं बिल्कुल गलत तरीका है। जिसके बेकार दोस्त होते हैं वो कभी दुनिया में तरक्की नहीं कर सकता। वो हमेशा पीछे रह जाता है और दूसरे लोगों को तरक्की करते देखता है, लेकिन खुद आगे नहीं बढ़ सकता। उम्मीद एक नदी है, ख्वाहिश इस नदी का पानी है, हवस हवा इस पानी की लहरें हैं, गम इसके ऊंचे नीचे किनारे हैं, और वो सब्र कनात नामी पेड़ों को जड़ से उखाड़ देती है। जो पाक तनीयत इंसान इसके पार उतर जाते हैं उन्हें बड़ी रूहानी मुसरत हासिल होती है। जो बंदा लड़ते हुए मैदान से भाग खड़ा हुआ है उसे एक ना एक दिन लड़ना ही पड़ता है। बुराई को अक्सर वक्ती कामयाबी हासिल होती है, लेकिन आखिरी कामयाबी नहीं। हम और हमारी ज़िंदगी एक और ज़ात के इरादे के ताबे है, और वो ज़ात मुतल्लिक है। गुनाह और जुल्म इंसान से दुआ का हक छीन लेते हैं। दोस्त को दोस्त कहने से पहले तहकीक कर लो, एक बार फिर तहकीक कर लो। अगर दोस्त बन चुके हो तो उसकी हिफाजत करो। जो आदमी अल्लाह की मोहब्बत में गिरफ्तार होना चाहता है, दुनियावी आरज़ू मजबूरी बन के गुमराही के बाज़ार में निकल जाती है, या फिर दुनियावी आरज़ू मजबूरी बन के अल्लाह के दरबार में पहुंच जाती हैं। चीज़ें मौत से परे हैं, इनको मरना आसान है। जिनकी पसंदीदा चीज़ें यहाँ रह जाएंगी उनके लिए मौत मुश्किल है। कभी कोई लिखे हुए पर लिखता है, या एक पौधे के थानवले में कोई दूसरा पौधा लगाता है। वो कागज़ तलाश करता है जो लिखा हुआ नहीं है, उस जगह बीज बोता है जो बोई हुई नहीं है। ए भाई, तू ना बोई हुई जगह बन जा, तू ना लिखा हुआ सफ़ेद कागज़ बन जा, ताकि तू नून और कलम से मुशर्रफ हो जाए।
تاکہ وہ صاحب کرم تجھ میں بیج بوئے۔ انسان کا نفس خود ظالم ہے، اس لیے وہ فطری طور پر ظالم کی حمایت کرتا ہے۔ ہاں، اگر انسان اپنے نفس کا سر قلم کر دے تو وہ ظالم اور مظلوم میں امتیاز کر سکتا ہے۔ نفس ایک کتا ہے، اور کتے کی یہ عادت ہے کہ غریب اور کمزور پہ حملہ آور ہوتا ہے۔ جبریل اور روحوں کا قبلہ سدرہ ہے، پیٹ کے بندوں کا قبلہ دسترخوان ہے، عارف کا قبلہ وصال کا نور ہے، فلسفی کی عقل کا قبلہ وہم ہے، زاہد کا قبلہ محسن خدا ہے، لالچی کا قبلہ سونے کی ہمیانی ہے، مردان خدا کا قبلہ نیک اعمال ہے، نااہل کا قبلہ ذلیل و جہل ہے، اہل باطن کا قبلہ صبر و سکون ہے، ظاہر پرستوں کا قبلہ پتھر کا نقش ہے، خلوت گزینوں کا قبلہ خدا ہے، ظاہر پرستوں کا قبلہ عورت کا چہرہ ہے۔ تیرا حال یہ ہے کہ اگر تجھے اللہ کی عبادت کے لیے کہا جاتا ہے تو کہتے ہو کہ اللہ غفور رحیم ہے، بخش دے گا۔ اگر اللہ غفور ہے تو اللہ رازق بھی ہے، رزق بھی عطا کرے گا، پھر رزق کے لیے کیوں نہیں تم دن رات ایک کر دیے ہیں؟ اے شخص، تو جو نہ درد داستانوں کا جویاں ہے، عاشقوں کا فسانہ بھی پڑھ لے۔ تو اس دراز وقت بھی بہت جوش میں آیا، اے گوشت کے سوکھے پارچے، تو آدھا بھی نہ پکا۔ اے شخص، تو فسانہ بن گیا اور اپنے وجود سے بے خبر ہے، فسانے کو کہاں تک آزمائے گا؟ تجھ سے زیادہ ہنسانے والا کوئی افسانہ نہیں ہے، اپنی برباد قبر کے کنارے کھڑا ہو جا۔ ہر انسان کو کسی نہ کسی مقصد کے لیے بنایا گیا ہے، اور اس مقصد کو پورا کرنے کی خواہش اس کے دل میں ڈال دی گئی ہے۔ حلوے والا میدا ہو تو حلوے کو کھینچتا ہے، سفرے والا میدا ہو تو سرکہ کو کھینچتا ہے۔ اگر فرش بیٹھنے والے کی ٹھنڈک کو دور کرتا ہے، ٹھنڈا فرش گرمی کو کھا جاتا ہے۔ تو دوست کو دیکھتا ہے تو رحمت ٹپکتی ہے، تو دشمن کو دیکھتا ہے تو تجھ میں دبدبا ٹپکتا ہے۔ وہ تمہارے دشمن کے ساتھ ایک دوست کی طرح بیٹھا، شاید وہ اب دوست کے ساتھ مزید نہ بیٹھ سکے۔ اس پھول سے اجتناب کر جو کانٹوں کے ساتھ بیٹھا، اس مکھی سے بھاگو جو سانپ پر بیٹھی۔ خبردار، اے باتیں بنانے والے، ہونٹ چبانے کا موقع ہے۔ اگر عوام سے کہے گا رسوائی ہے، امان کیا ہے چشمہ کو جاری کرنا، جب جان جسم سے چھوٹی اس کو رواں کہتے ہیں۔ اے فقیر، اس وقت خدا سے پناہ چاہا، مجھ ڈوبے ہوئے سے مدد نہ چاہ، کیونکہ مجھ اس سند کی پرواہ نہیں، مجھے اپنی اور اپنی داڑھی کی یاد نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ کے اثر کا کیا کہنا، اس سے روحانیت کا علم بلند ہوتا ہے۔ اس کلمے کا ورد کرنے والا بلندیوں چھو لیتا ہے۔ تھوڑا خلوص خطرناک چیز ہے، اور بہت زیادہ خلوص مکمل طور پر مہلک۔ دنیا کی تمام خبیث روحوں میں خبیث ترین روح اس بندے کی ہے جس میں خلوص نہ ہو۔ مال سانپ جیسا ہے اور رتبہ اژدہا ہے، ان دونوں کا زمرد مردوں کا سایہ ہے۔ اس زمرد سے سانپ کی آنکھیں نکل جاتی ہیں، سانپ اندھا ہو جاتا ہے اور سالک نجات پا جاتا ہے۔ مال خرچ کرنے میں میانہ روی اختیار کر اور اسراف فضول خرچی سے بچتا رہے۔ فقر اور محتاجی کا سبب فضول کاموں میں مال کو خرچ کرنا ہے۔ فضول امیدوں پر بھروسہ کرنے سے بچ کے رہ کہ یہ احمقوں اور بے وقوفوں کا سرمایہ ہے۔ جو بندہ لوگوں کے ساتھ بدی نہیں کرتا، اس سے بھلائی کی امید ہو سکتی ہے۔ جب خدا نے عزت کو پیدا کیا تو اس کے ساتھ ہی تکلیف و مشقت کو پیدا کیا، اور جب ذلت کو پیدا کیا اس کے ساتھ آرام و آسائش کو پیدا کیا۔ لہٰذا یہ دونوں چیزیں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی۔ دانش کے درخت کا میوہ نیکوکاری ہے، جو کوئی یہ سمجھتا ہے اور عمل نہیں کرتا، اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص خطرہ راہ سے واقف ہو اور پھر اسی راستے میں قدم رکھتا ہے
اور آخر کار نقصان جان و مال اٹھاتا ہے، یا اس بیماری کی مانند جو پرہیز اشیاء کے ضرر سے واقف ہے اور پھر انہیں کو کھاتا ہے اور انجام کار ہلاک ہو جاتا ہے۔